बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बात करेंगे डिप्रेशन पर। डिप्रेशन एक ऐसा मसला है कि जो वालिदैन, बच्चों, असातिज़ा या सब के लिए परेशानी का बाइस है। आज हम देखेंगे कि किस तरह से आप इसे काउंटर कर सकते हैं। वालिदैन या असातिज़ा की हैसियत से हम ये जानते हैं कि बच्चों को कई मसाइल का सामना करना पड़ता है, वो जिस्मानी भी होते हैं और जहनी भी, और हमें वालिदैन या उस्ताद की हैसियत से इन मसाइल से निमटने के लिए और बच्चों का साथ देने के लिए तैयार रहने की जरूरत होती है। इसी तरह से हमें ये बात भी मालूम है कि बच्चों की जिस्मानी सेहत के साथ साथ उनकी जहनी सेहत का ख्याल रखना भी जरूरी है, और जिस्मानी सेहत की तरह जब जहनी तौर पर बच्चे किसी मसले का शिकार हो तो हमें आगे बढ़कर उनको हेल्प आउट करना चाहिए। देखिए, ये हम समझते हैं, आमतौर पर यह समझा जाता है कि डिप्रेशन नौजवानों में नहीं होता, लेकिन यह हकीकत आज की दुनिया में दुरुस्त नहीं है। बल्कि रिसर्च हमें यह बताती है कि आजकल के दौर में नौजवानों में जो डिप्रेशन है वो बहुत ज्यादा होने लगा है। उदासी, मायूसी और डिप्रेशन के मसाइल शख्सियत को और उनकी सेहत को मुतासिर कर रहे हैं। तो हमें कोशिश ये करनी है, आज की इस वीडियो में हम ये देखेंगे कि किस तरह से हम बच्चों की हेल्प कर सकते हैं। कुछ तजावीज़ हम आपके साथ यहाँ शेयर कर रहे हैं। सबसे पहली और सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि हमें बच्चों में या नौजवानों में डिप्रेशन के मसाइल को समझना चाहिए। ऐसी अलामतों को देखना चाहिए कि जिनकी मदद से हम जान सकें कि बच्चों को खुदा न खास्ता इस तरह का कोई मसला तो नहीं है। तो इस हवाले से जो सबसे पहली बात है वो ये है कि वालिदैन को ये देखना है कि बच्चों में मूड स्विंग्स, यानी उनके मूड चेंज कितनी तेजी से हो रहे हैं, कब वो मुस्कुरा रहे हैं, कब वो खामोश हैं, कब उनकी जो उनका चेहरा है उससे तासुरात से ये अंदाजा हो रहा है कि वो डिप्रेशन का शिकार हैं। इन चीज़ों को हमें महसूस करने की कोशिश करनी चाहिए। इसी तरह से अगर बच्चों में डिप्रेशन की हमने मदद करनी है तो जिस्मानी तौर पर उनकी जो अलामतें हैं, ख़ास तौर पर आप ये देखें कि बाज़ दफ़ा बच्चे दर्द की शिकायत करते हैं, बेचैनी है, या इसी तरह से उनको स्लीप डिसऑर्डर हो गया है। तो इन सारे मसाइल को हमें देखने की और उनको समझने की ज़रूरत है। हमें इन बातों का सामना करना चाहिए, देखना चाहिए। जिस्मानी अलामतों के साथ साथ बसा औकात बच्चे एहसास कमतरी का शिकार हो जाते हैं। अपने बारे में उनके तासुरात या अपने बारे में उनकी राय मनफी होने लगती है। ऐसी सूरत में भी हमें चाहिए कि हम बच्चों को देखें और समझें कि वो डिप्रेशन का शिकार तो नहीं है। बसा औकात अच्छा भला बच्चा जो तालीम में ठीक चल रहा होता है, अचानक उसके रिजल्ट्स खराब आने शुरू हो जाते हैं। हमें ऐसे मसले या ऐसी अलामत को भी फौरन देखना चाहिए। इसी तरह से अगर बच्चे लैक ऑफ एनर्जी या लैक ऑफ मोटिवेशन का शिकार हैं, थक जाते हैं, परेशान हो जाते हैं और उनके अंदर हौसला नहीं रहता, तो हमें उस सूरत हाल में भी ये देखना चाहिए। बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि बच्चों की खाने की जो आदत हैं उनमें कुछ तब्दीलियां होती हैं, या बच्चे बहुत ज़्यादा खाने लगते हैं या बहुत कम खाने लगते हैं। तो ऐसी सूरत हाल भी हमारे लिए अलार्मिंग होनी चाहिए और हमें ये देखना चाहिए कि बच्चे डिप्रेशन का शिकार तो नहीं है। जब एक मर्तबा हम डिप्रेशन की अलामात को पहचान लें, तो अगर बच्चे का कोई फिजिकल प्रॉब्लम है या बच्चे का खुदा न खास्ता कोई मेंटल प्रॉब्लम है, तो हमें फौरी तौर पर उसको प्रोफेशनल हेल्प के लिए ले जाना चाहिए। यानी हमें ये कोशिश करनी चाहिए कि अगर कोई चाइल्ड एक्सपर्ट है, कोई ऐसा माहिर है कि जो बच्चों की मदद कर सके, वो डॉक्टर भी हो सकता है, या वो कोई दिमागी अगर खुदा ना खास्ता कोई मसला है तो कोई माहिर नफ्सियात हो सकता है, या मेंटल हेल्थ जो है उसका कोई स्पेशलिस्ट हो सकता है, तो हमें उसके पास ले जाना चाहिए। और इस मामले में किसी तौर भी हमें सुस्ती नहीं करनी चाहिए, इसको इग्नोर नहीं करना चाहिए। हमें दरअसल अपने बच्चे की मदद करनी है, और वो किसी भी परेशानी या बीमारी का शिकार हो तो हमें उससे लड़ने के लिए अपने बच्चे को ऐसे रिसोर्सेज देने हैं, ऐसी हेल्प देनी है जिनसे वो इस काम को कर सके और वो इस मुश्किल से बाहर आ सके। तीसरी अहम बात यह है कि डिप्रेशन एक जज्बाती मसला भी हो सकता है, लिहाजा हमें अपने बच्चे को इमोशनल सपोर्ट फराहम करनी है। इमोशनल सपोर्ट से मुराद क्या है कि हमें ये देखना है कि अगर हमारा बच्चा उसको एहसास हो रहा है कि हम उसे प्यार नहीं करते, उसको एहसास ये हो रहा है कि उसके साथ कोई नहीं है, तो सबसे पहला जिस फर्द को आगे बढ़कर बच्चे को
اسے تھام لینا چاہیے، اسے پیار کرنا چاہیے۔ وہ اس کے والدین ہیں کہ جنہیں ان کی مدد کرنی چاہیے اور بچے کو یہ احساس دلانا چاہیے کہ آپ ہمیشہ ان کا ساتھ دینے کے لیے ان کے پاس موجود ہیں۔ اسی طرح سے پورے خاندان کو کوشش یہ کرنی چاہیے، اگر والد ہیں، والدہ ہیں، بڑے بہن بھائی ہیں، تو ایسا بچہ کہ جو ڈپریشن کا شکار محسوس ہوتا ہے، ایسا نوجوان کہ جس میں یہ علامتیں نظر آتی ہیں، سب لوگوں کو آگے بڑھ کر اس کی مدد کرنی چاہیے۔ اسی طرح سے ہمیں یہ کوشش کرنی ہے کہ ہم اپنے بچے کو زیادہ تر وقت اکیلے نہ رہنے دیں۔ وہ بچہ جو جذباتی عدم توازن کا شکار ہے، یا مایوسی یا سیڈنس یا پریشان ہو رہا ہے، یا وہ ڈپریشن کی طرف جا رہا ہے، تو اگر ہم اسے وقت دیں گے، اس کے ساتھ بیٹھیں گے، اس کے ساتھ کچھ اچھا وقت گزاریں گے، بات کریں گے، تو بہت امید ہے کہ بچہ اس اپنی پریشانی سے باہر نکل آئے گا۔ اسی طرح سے ہمیں یہ کوشش بھی کرنی چاہیے کہ بچے سے بات کریں اور خاص طور پر بچے کی بات سنیں۔ ہو سکتا ہے کہ وہ کسی وجہ سے پریشان ہو، جب آپ بار بار اس سے پوچھیں گے یا بات کریں گے یا اس کی بات سننے کی کوشش کریں گے پوری توجہ کے ساتھ، تو بہت امید ہے کہ بچہ ڈپریشن سے باہر آ جائے گا۔ ہمیں ایک کوشش یہ بھی کرنی چاہیے کہ اپنے بچوں کے ساتھ ایک ٹرسٹ کا، اعتماد کا ریلیشن شپ قائم کریں، یعنی ہم بچوں کو یہ امید دیں اور یہ حوصلہ دیں کہ وہ ہم پر اعتماد کر سکتے ہیں اور اپنے مسائل کو، اپنی پریشانیوں کو ہمارے ساتھ بلا خوف شیئر کر سکتے ہیں۔ کوئی جھجک ان میں نہیں ہونی چاہیے۔ یہ تبھی ہوگا کہ جب ہم ٹرسٹ کا ریلیشن شپ ان کے ساتھ بلڈ کریں گے۔ چوتھی اہم چیز یہ ہے کہ بچوں میں ڈپریشن کا مقابلہ کرنے کے لیے ہمیں خود بھی اور انہیں بھی اس بات کا عادی بنانا چاہیے کہ وہ ایک ہیلدی لائف سٹائل اپنائیں، یعنی ایک صحت مند طرز زندگی کو اپنائیں، اور اسی کے لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے بچوں کی حوصلہ افزائی کریں۔ ورزش ایک بہت ضروری چیز ہے کہ جو زندگی میں ہونی چاہیے، اور آپ نے عربی کا وہ یہ مقولہ سنا ہوگا کہ العقل السلیم فی الجسم السلیم، کہ جو صحت مند دماغ ہے وہ صحت مند جسم کے اندر ہوتا ہے۔ اگر بچے کا جسم ٹھیک ہے، اگر بچہ جسمانی طور پر فزیکلی فٹ ہے، تو اس کی مینٹل ہیلتھ بھی بہت حد تک فٹ رہے گی اور وہ بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کر سکے گا اپنی تعلیم میں بھی اور دیگر معاملات میں بھی۔ اسی طرح سے ہمیں یہ کوشش کرنی چاہیے کہ جب ہم بچوں کے لیے خود سے بھی ایکسرسائز کریں، بچوں کو ڈپریشن پر قابو پانے میں ان کے لیے مدد کریں، اور ایک بہت اچھا طریقہ یہ ہے کہ اگر ایکسرسائز ہے تو ہم بچوں کے ساتھ مل کر ایکسرسائز کر رہے ہوں، اگر کوئی کھیل ہے تو ہم بچوں کے ساتھ مل کر کھیل رہے ہوں۔ یہ بہت ضروری ہے اور ڈپریشن پر اس سے قابو پایا جا سکتا ہے۔ ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ روزانہ ورزش کریں اور اپنے بچوں کو بھی اپنے ساتھ ورزش پر لگائیں، ان کے ساتھ چہل قدمی کریں، تھوڑی واک کریں، اور اس دوران کچھ اچھی گفتگو بھی ہو جائے جس سے بچوں کے اندر ڈپریشن سے لڑنے کا مقابلہ، ان کا حوصلہ پیدا ہوگا۔ اسی طرح سے ایک بہت ضروری چیز ہے کہ ہمیں صحت مند جو غذائیں ہیں وہ خود بھی کھانی چاہیے اور بچوں کو بھی دینی چاہیے۔ آج کل بچے جس طرح سے ایسی غذائیں کھاتے ہیں کہ جو ان کے لیے اچھی نہیں ہے، جس سے کولیسٹرول بڑھتا ہے، جس سے بلڈ پریشر بڑھ سکتا ہے، یا جو ان کے ہاضمے کو خراب کرتی ہیں، تو ایسی غذاؤں سے بچنا چاہیے۔ خاص طور پر جو فاسٹ فوڈ ہے یا سافٹ ڈرنکس جو ہیں انہیں چھوڑ کر ہمیں خود بھی کوشش یہ کرنی چاہیے کہ صحت مند غذاؤں کا ہم انتخاب کریں اپنے لیے، اور بچوں کو بھی اس طرف ہمیں لانا چاہیے کہ وہ صحت مند غذائیں لیں۔ اسی طرح سے اگر آپ کا بچہ نیند کی کمی کا شکار ہے، آج کل جیسے اسکول جانے والے بچے ہیں یا مدارس میں پڑھنے والے بچے ہیں، رات کو دیر سے سونا بہت سارے گھروں کا ایک ایسا طریقہ بن گیا ہے کہ جس سے بچوں کی نیند پوری نہیں ہوتی۔ جب نیند کی کمی ہوتی ہے تو بچوں کی جسمانی صحت بھی خراب ہوتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ نیند کی کمی کے جو اثرات ہیں وہ بچوں کی ذہنی صحت پر بھی پڑتے ہیں۔ تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے بچوں کی نیند پوری ہو۔ اسی طرح سے آخری اہم بات یہ ہے، پانچویں بات یہ ہے کہ ہمیں بچوں کو یہ احساس دینا ہے کہ ہر مشکل وقت میں ہم ان کے ساتھ ہیں، ہم ان کے ساتھ کنیکٹڈ ہیں، ہم ان کے ساتھ بالکل کھڑے ہوئے ہیں، اور کوئی پریشانی ہو تو وہ ہم سے شیئر کریں۔ جب بچوں میں ڈپریشن ہوتا ہے تو عموماً آپ نے یہ دیکھا ہوگا کہ بچے اداس ہو کر تنہائی کا شکار ہو جاتے ہیں۔ تو بچوں کو تنہائی سے ہم نے بچانا ہے، بچوں کو تنہائی سے ہم نے روکنا ہے، اور ہم نے کوشش یہ کرنی ہے کہ بچوں کے ساتھ رابطہ رکھیں۔ اگر رابطہ کم ہوگا تو ڈپریشن اور زیادہ بڑھ سکتا ہے۔ رابطہ کم ہوگا، بچہ تنہا ہوگا تو وہ اپنے منفی خیالات اس کے اوپر زیادہ قابو پا لیں گے اور وہ شدید ڈپریشن میں جا سکتا ہے۔ لہٰذا ہمیں یہ کوشش کرنی چاہیے کہ بچوں کے ساتھ ہم کھیلیں، انہیں سوشلائز کریں۔ خاص طور پر اسکول میں بھی یہ کوشش کی جا سکتی ہے کہ بچوں کو مختلف
जो इंटरेस्टिंग सरगर्मियां हैं उनके अंदर इन्वॉल्व किया जाए। या इसी तरह घरों में हम कोशिशें कर सकते हैं कि मुख्तलिफ जो फंक्शंस होते हैं, तकरीबात होती हैं, उनमें बच्चों को आप साथ लेकर जाएं और कोशिश करें कि बच्चा वहाँ गुफ्तगू करे, थोड़ा खेले कूदे और खुश रहे। उससे ये फ़ायदा होगा कि बच्चों के अंदर डिप्रेशन जो है वो कम हो जाएगा। इसी तरह से कभी ऐसा हो सकता है कि ख़ानदान में यानी वालिदैन को कोशिश करनी चाहिए कि अच्छे किसी डिनर का, खाने का एहतमाम किया जाए और बच्चे उसमें खुश हों, खुशी महसूस करें, और उससे फ़ायदा ये होगा कि बच्चे जो है वो डिप्रेशन से निकल आएंगे। ये सब चीज़ें बच्चों के लिए ज़रूरी हैं। इंशाल्लाह हम आपको मज़ीद कुछ टिप्स भी देंगे। आप हमारे चैनल को देखते रहिए, हमारी वीडियोस को देखते रहिए, चैनल्स को सब्सक्राइब कीजिए, और इसी तरह से हम स्कूल मैनेजमेंट के लिए एक बहुत अच्छा माहनामा तालीमी क़यादत के नाम से शाया करते हैं। आप उसकी मेंबरशिप भी हासिल कीजिए, और तफसीलात के लिए आप दिए हुए इन नंबरों पर राब्ता कर सकते हैं। बहुत शुक्रिया।